अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ बीना एंड वेलकम टू माय स्टिचिंग स्टूडियो। तो स्टूडियो में आज हम बना रहे हैं ये खूबसूरत सा कॉर्ड सेट जिसमें ये ट्राउज़र है और ये उसका टॉप है। तो मैंने फ्रिल लगा के बनाया है। तो आज की वीडियो में आप देखिएगा कि हमने इसका जो ट्राउज़र है उसकी कटिंग कैसे करनी है और इसकी स्टिचिंग किस तरह से करनी है, फ्रिल कैसे बनानी है और किस तरह से हमने इसको सिलाई करना है। तो ये बहुत ही आसान है इसको बनाना। ये देखिए मैंने नीचे इसके बॉटम में फ्रिल लगाई है और जिसकी वजह से ये और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो इस तरह के कॉर्ड सेट अगर आप बाज़ार से लेने जाएं तो काफ़ी महंगे मिलते हैं, तो आप ये घर पर आसानी से बना सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं बनाऊंगी ट्राउज़र और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपने इसका टॉप किस तरह से बनाना है। इस पर ये देखिए मैंने अपनी ऑटोमेटिक मशीन से जो है एम्ब्रॉयडरी की है। आप इसकी जगह लेस भी लगा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। तो इस कॉर्ड सेट को बनाने के लिए मैंने प्रिंट लॉन का पीस लिया है जो कि 1 मीटर है और ये प्लेन फैब्रिक मेरे पास घर में ही था जिसकी मैं फ्रिल वगैरह लगाऊंगी। और ये तकरीबन 11 इंच के करीब था और बड़े अरज का है तो 11 इंच बहुत काफ़ी है फ्रिल्स लगाने के लिए। हमने सिर्फ फ्रिल्स ही लगानी है। तो सबसे पहले मैं अब इसकी जो है लेंथ काट लूँगी ट्राउज़र की। तो मुझे चाहिए तकरीबन 20 से 21 इंच लंबा ट्राउज़र। तो इसमें 2 इंच की फ्रिल भी लगनी है। तो मैं तकरीबन 20-21 इंच के करीब ले रही हूँ क्योंकि हमने बाद में 2 इंच जो है इसका नेफा भी मोड़ना है। तो 19 इंच इसकी लेंथ वैसे और 2 इंच उसमें, तो मैं तकरीबन 20.5-21 इंच जो है वो मैंने काट लिया था। 2 इंच इसका नेफा जो हमने ऊपर को मोड़ना है। तो ये तकरीबन 20.5 इंच था। इसको हम काट के अलग कर लेंगे। तो मैं इसको कैंची से इस तरह से काट के अलग कर लूँगी। एक पीस का जो हमने 21 इंच तकरीबन काटा है उसका बनाएंगे हम ट्राउज़र और टॉप का पीस मैं अलग कर देती हूँ। अब इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो चूंकि जो कॉर्ड सेट होता है उसका जो प्लाजो होता है वो थोड़ा खुला ही होता है, तो मैं पूरा अर्ज ही जितना है उतना रहने दूंगी। तो मैंने एक बार इसको फोल्ड किया और फिर उसके बाद ये 2 बार फोल्ड किया। तो ये हमारा 2 बार फोल्ड होने के बाद हमारे पास 4 लेयर्स हैं। तो 2 बार फोल्ड होने के बाद ये 9 इंच के करीब था और इसकी लंबाई जो थी तकरीबन 20.5 इंच रह गई थी। कटिंग शटिंग करने में जो है वो निकल जाती है। 2 इंच की मुझे फ्रिल लगानी है नीचे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर क्रोच का इससे निशान लगाया 7.5 इंच पे और इसका नेफा इस तरह से मोड़ के मैंने जितना इलास्टिक रखना था वो मोड़ के मैंने 8.5 इंच पे ये निशान लगाया है क्रोच का। तो ये देखिए इसको मैं आपको निशान लगा देती हूँ, लगा के दिखा देती हूँ ताकि वाज़ेह हो जाए आप पे। तो यहाँ से लेके नीचे तक ये तकरीबन 8.5 इंच है। ऊपर से नेफा मोड़ने का 1.5 इंच का जो था वो अलग था। तो उतना ही मैं यहाँ पे 7.5 इंच रख के इस तरह से क्रॉच की गोलाई का निशान लगा लूँगी और यहाँ से नीचे से मैं पैंचा जो है 7 इंच के करीब रखूँगी। तो बहुत ज़्यादा खुला नहीं मैं रख रही क्योंकि फिर इस तरह बच्चे उलझ के गिर जाते हैं। तो इसको वैसे आप अगर बड़ों के लिए काटें तो इसको फुल खुला भी रख सकते हैं। तो इस तरह से अब जो निशान लगाए हैं उनके ऊपर कटिंग कर लेंगे इस तरह से और ये हमारा कटिंग हो के ट्राउज़र की कटिंग हो गई। अब देखिए हमने इसके लिए फ्रिल काटनी है। तो मैं प्लेन कपड़ा ले लूँगी। तो उसके बाद जो है ना इसकी फ्रिल काट लेंगे। तो फ्रिल मुझे तकरीबन चाहिए 2 इंच के करीब रेडी। तो मैं तकरीबन 3 इंच के करीब जो है फ्रिल काट लूँगी। तो ये कपड़ा डबल फोल्ड हुआ है। तो इस तरह से मैंने ये फ्रिल काट ली और इसको यहाँ से दरमियान में से अलग अलग कर लेंगे। बड़े अरज का कपड़ा है, एक बार फिर बता दूँ आपको। और इसकी जो है इस तरह से फोल्ड करेंगे जब हम। तो ये 2 पीस थे फ्रिल के लिए ना। तो अब देखिए सबसे पहले हम फ्रिल मोड़ लेंगे, नीचे से किनारा मोड़ लेंगे और फिर इसमें बड़ा बखिया लगा के तो इसकी फ्रिल तैयार कर लेंगे चुनट्स लगाने के लिए, चुनट्स डालने के लिए। अब मैं बड़ा बखिया करके इसकी चुनट्स लगा लूँगी। मुझे इसी तरह से आसान लगता है। मैं इसी तरह से चुनट डालती हूँ। तो आप जैसे भी चुनट डालते हैं आप डाल लीजिए क्योंकि इस तरह से ना फिर एडजस्ट करनी बहुत आसान है। ये देखिए धागा खींच के जब हम चुनट को खींचते हैं, चुनट बनाते हैं, तो फिर उससे इसको एडजस्ट करना बहुत आसान हो जाता है। जितनी भी आपको खुली चाहिए आप उसके अकॉर्डिंग जो है उसको फैला लेते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं।
اب یہ دیکھیے ٹراؤزر میں نے لیا ہے کراچ والی سائڈ نہیں، پانچے والی سائڈ ہم لیں گے. کراچ میں جو گولائی ہے اس کو اس والی سائڈ پہ نہیں بلکہ پانچے والی سائڈ پہ اس فرل کو اس طرح سے رکھ کے لگا لیں گے. تو یہ دیکھیے میں نے دھاگا کھینچ کے جو فرل بنائی ہے اس کو اس کے مطابق ٹراؤزر کے پانچے کے مطابق جو ہے اس کو ایڈجسٹ کر لیا ہے، اور اب اس کو پورے کو اس کے اوپر سل دیں گے. چنٹس کو ساتھ ساتھ بٹھاتے جائیں گے، سیٹ کرتے جائیں گے تاکہ کہیں یہ نہ ہو کہ کہیں کم چنٹ آ جائے اور کہیں زیادہ. تو چنٹس کو فرل کو اس کے ساتھ جوڑنے کے بعد اس کے اوپر اس طرح سے موڑتے ہوئے سلائی کو اوپر کی طرف جانب کرتے ہوئے یہاں پہ میں ٹاپ سٹچ لگا دوں گی تاکہ سلائی بیٹھ جائے اور بار بار جو فرل ہے وہ اٹھے نہ. تو اس طرح سے میں نے اس کے اوپر اس طرح سے ایک ٹاپ سٹچ لگا لیا ہے. تو یہ دیکھیے ہمارا ٹاپ سٹچ اس طرح سے لگ گیا ہے. اب اسی طرح سے میں دوسرے پانچے کے اوپر بھی اسی طرح سے فرل لگا لوں گی. تو میں نے دوسرے پانچے پہ بھی فرل لگا لیا، اور اب جو ہے اس پانچے کو ایسے موڑتے ہوئے میں سائڈ کی سلائی لگا لوں گی، پانچے کی سلائی لگا لوں گی. یہاں سے میں نے بیک سٹچ کرتے ہوئے پکا کر لیا تھا، اور اب اس کو اس طرح سے بٹھاتے ہوئے میں سائڈ کی سلائی لگا لوں گی جو پانچے کی سلائی ہوتی ہے. اب دوسری سائڈ کا بھی جو پانچا ہے اس کو بھی اسی طرح سے سلائی لگا لیں گے. تو یہ کراچ تک میں نے دوسری سائڈ کے پانچے کی بھی سلائی لگا لی ہے. دونوں ٹانگیں جو ہیں وہ اس کی دونوں ٹانگوں کی سلائیاں لگ گئی ہیں یہ اس طرح سے. تو یہ دیکھیں دونوں سائڈ پہ میں نے سلائیاں لگا لی ہیں. اب کراچ کی سلائی لگائیں گے، ہم نے کراچ کو یہاں سے سینا ہے. تو میں کراچ کو بعد میں اس لیے سل رہی ہوں کہ اس طرح سے پھر ٹراؤزر جو ہے بچے کا وہ پھٹتا نہیں ہے. تو دونوں سلائیاں جو میں نے لگائی تھیں ان کو میچ کرتے ہوئے اوپر تک میں یہاں سے سلائی لگانا شروع کروں گی، اور اس کو گولائی میں اس طرح سے سلائی لگائیں گے. پھر اس طرح سے بچے کا ٹراؤزر جو ہے وہ پھٹتا نہیں ہے. تو یہ میں نے سلائی کو ایسے میچ کیا، دونوں سائڈ کو ایسے پکڑتے ہوئے میں نے گولائی میں سلائی لگانی ہے. تو اس طرح سے دیکھیں پھر سے ایک بار سلائیوں کو میچ کریں گے. دونوں لیگز کی جو سلائیاں ہیں، دونوں ٹانگوں کی سلائیاں جو ہیں اس کو پھر سے ایک بار میچ کر لیں گے، اور اس کو پورا اس طرح سے سلائی کر دیں گے ایسے. تو یہ دیکھیے پوری سلائی لگ گئی ہے. اب اس کو سیدھا کر لیں گے، اور اس میں الاسٹک کے لیے اب ہم نے اس میں الاسٹک ڈالنا ہے. تو یہ دیکھیے یہ کراچ کی سلائی لگ گئی ہے. اب اس میں الاسٹک ڈالیں گے ہم. تو میں نے 1.25 انچ کے قریب الاسٹک لیا ہے جس کی لمبائی میں نے لی ہے 15 انچ. تو اس کو ایسے ڈبل کر کے دیکھ لیں گے، بہت کافی ہے یہ. تو اس کو میں یہاں سے کاٹ کے اور اس کو اوپر نیچے اس طرح سے بٹھاتے ہوئے رکھتے ہوئے میں یہاں پہ سلائی لگا دوں گی. تو اچھی طرح دو تین بار اس کو سلائی کر لیں. اب سلائی لگ گئی ہے. اب اس کو جو ہے الٹی سائڈ پہ اس طرح سے رکھتے ہوئے الاسٹک کو جس کو ہم نے گولائی میں سی لیا ہے، اب اس کو یہاں سے ایسے موڑتے ہوئے تو میں اس کے اندر سل دوں گی الاسٹک کو.
نیفا موڑتی جاؤں گی اور یہ الاسٹک جو ہے یہ اندر جاتا جائے گا. تو اس طرح سے اگر آپ نہیں کر پا رہے، اگر آپ کو اس طرح کرنے میں دقت ہو رہی ہو، تو آپ یوں کیجئے کہ پہلے نیفا موڑ لیجئے اور پھر اس کے بعد اس میں الاسٹک انسرٹ کر کے تو وہ جگہ بھی آپ سلائی کر سکتے ہیں. تو میں کبھی اس طرح بھی سی لیتی ہوں اور کبھی اس طرح سے بھی، جیسے میں نے آپ کو بتایا، تو دونوں طرح سے ہی مجھے آسان لگتا ہے. تو اس طرح سے گلائی میں الاسٹک سیتے جائیں گے، الاسٹک بھی اندر جاتا جائے گا اور نیفا بھی مڑتا جائے گا. تو اس کو میں پورے میں اس طرح سے سلائی کر دوں گی. تو یہ دیکھیے نیفا ہمارا مڑ گیا ہے اور یہ دیکھیے الاسٹک بھی اس میں ڈال دیا ہے میں نے. تو امید ہے آپ کو آج کا یہ ٹراؤزر کا ڈیزائن بہت آسان لگا ہوگا اور آپ ضرور اس کو ٹرائی کریں گے. تو رکھیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.